फौज जो है ओवर 100,000 ट्रूप्स कमिटेड है। हमारी 1000 चेक पोस्ट है इस वक्त, जबकि हमारे मुकाबले में उनके पास 104 चेक पोस्ट हैं। जब मैं प्रेसिडेंट कारज़ई साहब को मिला तो मैंने कहा देखें, रोज 45,000 हमारे जो भाई हैं अफगान और पाकिस्तानी जो ट्राइब्समैन हैं वो डेली क्रॉस करते हैं। तो आप ये कैसे कहते हैं कि हम उनको असिस्ट करते हैं? उनको तो कोई रोकता नहीं। रोकने के लिए जब हमने अपना बायोमेट्रिक सिस्टम लगाया जिसमें फिंगरप्रिंट है, बायोमेट्रिक जो फीचर्स हैं, तो वो तो आपकी फौज ने आके तबाह कर दिए। तो आप कैसे समझते हैं कि ये ऐसे काम चलेगा? तो उन्होंने अपने फॉरेन मिनिस्टर साहब को भी, इंटीरियर मिनिस्टर साहब को भी बुलाया और उन्होंने कहा कि ये 12 दिन में कर दें। वो 12 दिन आज तक पूरे नहीं हुए और हमने ये बात वहां पे वाशिंगटन में भी की। और फिर जब हमारे पे बहुत से इल्जाम आता है, धमकियां आई, तो हमने कहा देखें, आप थोड़ी रियलिटी देखें, ग्राउंड रियलिटी देखें। जो इतना बड़ा डिफिकल्ट ट्रेन है, बड़ा डिफिकल्ट इलाका है, वहां जब आप कमिटमेंट की बात करते हैं तो उसमें 3 स्टेक होल्डर्स हैं। पाकिस्तान है, अफगानिस्तान है और नेटो फोर्सेस है। आज तक आपकी डिफाइंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं है। तो जब तक आपकी डिफाइंड रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, आप आगे कैसे चलेंगे? तो देयरफॉर वी प्रपोज कि इंस्टेड ऑफ थ्रेटनिंग अस, फाइंड आउट अ वे आउट। क्योंकि दहशतगर्दी के हम भी शिकार हैं, अफगानिस्तान भी शिकार है, और हम ये समझते हैं कि सेफ अफगानिस्तान इज सेफ पाकिस्तान, एंड इफ दिस रीजन इज सेफ देन होल वर्ल्ड इज सेफ। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, मेरे साथ रहमान मलिक साहब तशरीफ रखते हैं और मैं वक्फे पर जाने से पहले इनसे सवाल कर रहा था कि सदर बुश जो उनके पास सिर्फ 3 महीने बचे हैं, 3 महीने के दरमियान उन्होंने इस इलाके में बहुत बड़ा ऑपरेशन करना है और अगर वो इस ऑपरेशन में कामयाब हो जाते हैं तो रिपब्लिकन पार्टी का जो एक उम्मीदवार है सरदार टीम मैककेन, उसके जीत जाने के चांसेस भी पैदा हो जाते हैं बराक ओबामा के मुकाबले में। लिहाजा ये ऑपरेशन जो इस रीजन में होने वाला है, ये खौफनाक और बहुत बड़ा ऑपरेशन होगा। जावेद साहब, पेशतर कि मैं इस सवाल की तरफ आऊँ, आपने जो एक पॉइंट रेज किया है, मैं इसको मफरूजा भी कह सकता हूँ और एक आपकी एनालिसिस भी कह सकता हूँ। मैं सिर्फ ये अर्ज करूंगा कि हमने अमेरिका को इतना बड़ा हवा क्यों बना दिया है कि हर चीज हम कहते वो करा रहा है। मुझे ये बताएं कि आज वो इंतहा पसंद जो इस वक्त अपने ही इलाके में अपने ही बहन भाइयों को मार रहे हैं, जो फैसला कर देंगे, हथियार डाल देंगे, तो आप नहीं समझते कि फाटा जो कि दुनिया का खतरनाक तैयार है? ये मैं अब बात कर रहा हूं मैं आपसे कि अगर यही इलाका जो फाटा, जिसे अमेरिका और इवन प्रेसिडेंट बुश ने भी कहा कि खतरनाक तरीन इलाका, तो अगर ये वहां पे अमन हो जाता है तो किसी को जवाब रहेगा ये करने का? दूसरी बात की तरफ बढ़ रहे हैं आप जी, मैं उस सवाल का मैं आगे जवाब देता हूं। मैं ये कह रहा हूं कि अगर यहाँ पे वो पाकिस्तानी है ना, इंतहा पसंद कहां से आए हैं? कि बाहर से तो नहीं आए, वही हमारे जैसे नाम है, हमारी जैसी शक्लें हैं, सिर्फ दाढ़ियां रख ली, और आज जो बम मार रहे हैं, जो सुसाइडल मिशन है, जो जवान बच्चों को जिन्होंने जैकेटें बना दी हैं किताब और कलम के जगह पे, आप मुझे बताएं कि वो अमेरिकन है? क्या वो अमेरिकन उनको कहते हैं जाके करो? अपने भाई कहते हैं ना, और हमारा ही खून है, हमारे ही पाकिस्तानी है। तो अगर वो बंद कर दें तो सब कुछ खत्म हो सकता है। और दूसरी बात है कि मैं अपनी गवर्नमेंट की पॉलिसी बताता हूं कि हम ना किसी से डिक्टेशन लेंगे और ना किसी के सामने दबेंगे। अमेरिकन ने ऑपरेशन शुरू किया तो हम मुंह तोड़ जवाब भी दे सकते हैं। बात यह है आपके एक्सेप्टेबल नहीं हो? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखें, हमारी जो हदें हैं वो साफ है, और मैं एक अर्ज करूं आपसे कि आज हमारी पाकिस्तानी फौज में इतनी कैपेबिलिटी है, और इस वक्त जब से मैं आपसे मुखातब हूं, टुडेज टाइम, सारी जितनी भी हमारी एजेंसियां हैं, वो ISI है, MI है, IB है या स्पेशल ब्रांचेस हैं, सारी की सारी फुल कोऑर्डिनेशन के साथ काम कर रही हैं। और इतनी क्वालिटेटिव इंटेलिजेंस है इस वक्त कि अगर आप मुझे कहें कि हमने इतने बड़े बड़े जो एक्शंस हैं, सुसाइडल मिशंस, उनको अवॉइड कैसे किया, तो मैं कहूंगा कि ये आई विल डेडिकेट देम टू द ISI, MI एंड IB। मैं इन नेक्स्ट 2 days आई विल बी गिविंग सम मोर डिटेल्स अबाउट मोर सुसाइडल मिशंस, बॉयज अरेस्ट और मैनी हैंडलर्स। और अगर वो हम ना पकड़ते बेसिंग ऑन द क्वालिटेटिव इंटेलिजेंस, तो 13-14 अगस्त को इतनी हौलनाक चीजें होती
کہ شاید آپ سوچ بھی نہ سکتے. اچھا میں عرض کر رہا ہوں جی بالکل. اب ہم نے جو پالیسی لوگ کہتے ہیں نا ہم نے پالیسی چینج کی ہے. ہم کولیٹرل ڈیمیج کو ختم کرنا چاہتے تھے. ہم نے اب جتنے بھی ایکشنز ہیں ہمارے لا انفورسمنٹ ایکشنز وہ ہم نے ٹارگیٹڈ کیے. انٹیلیجنس کٹھی کی, ویریفیکیشن کی اینڈ دین ہٹ پرسائزلی. آپ نے دیکھا باڑا میں لوگوں نے بڑے الزام لگائے جی نورا کشتی ہے, ایک بندہ بھی نہیں مرا. ہم نے خاموش رہے, ہم نے کوئی بات نہیں کی, لیکن 24 گھنٹے کے اندر اندر ہم نے 100 بندہ ہماری کسٹڈی میں تھا جس میں 30 ہارڈ کور ملیٹنٹس تھے. اور وہ کیوں کیا؟ ہمارے پاس کوالٹیٹیو انٹیلیجنس تھی. ہم نے ہٹ ان جگہوں پہ کیا ویئر وی نیو دیٹ دے آر دیئر. سملرلی فاٹا میں جو لوگ لڑ رہے ہیں آپ کے یعنی ہمارے خلاف جو پاکستان کی فورسز کے خلاف, کیا وہ سرنڈر کرنے کے لیے تیار ہیں؟ آپ نے یہ فرمایا. دیکھیں جی یہ پہلی دفعہ ہوا ہے, یہ 7 سال سے جنگ شروع ہے کہ باجوڑ میں جب ہم نے ایکشن کیا تو وہاں سے پبلکلی ان کی ڈیمانڈ آئی تھی, ریکویسٹ آئی تھی کہ ہم سیز فائر چاہتے ہیں. اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. لیکن ہماری گورنمنٹ کی پالیسی, میں عرض کرتا ہوں ہماری گورنمنٹ کی پالیسی یہ ہے کہ ہم کسی ملیٹنٹ سے بات نہیں کریں گے. نمبر 1 یہ جو ہم نے ٹیمپرری سسپینشن آف دی ملٹری آپریشن, اٹ از اونلی ٹو ریفرنسز آف دی مائع سیام, ان کی احترام میں, مائع سیام کے احترام میں. اور دوسرا اس پہ بھی آتا ہوں, وہ لڑائی ہو رہی ہے, سیز فائر نہیں ہوا رمضان میں. اس پہ بھی آتا ہوں میں. لیٹ می ایکسپلین ٹو یو کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. جو ہمارے 3 لاکھ ڈسپلیس لوگ تھے ان میں سے میری جو کل کی فگر ہے 2.25 لاکھ واپس چلے گئے لوگ. جہاں تک جنگ کا تعلق ہے میں ذرا آپ کی اطلاع کے لیے سر اور عوام کی اطلاع کے لیے بھی عرض کروں گا کہ اب وہاں لوکل جو پبلک ہے وہ اٹھ کھڑی ہوئی ہے. سلار زئی ایک قبیلہ ہے, انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت وہ اٹھے ہیں اور وہ لڑ رہے ہیں مولانا فقیر محمد کے ساتھ. ویریفائی کر لیجیے گا. اور ایجنسیز نہ سیکورٹی فورسز نو سیکورٹی فورسز اور حکومت وہ کسی جگہ نہیں لڑ رہے. یہ ہے سلار زئی قبیلہ اور انہوں نے اپنا کوئی 4000 کا لشکر تیار کیا ہے. اور اس کے علاوہ اور بتاؤں میں کہ ہم نے جو ایک پالیسی دی ہے عوام کو شعور دیا ہے کہ یہ آپ کی حفاظت ہے, ہم آپ کے لیے ہیں. وہاں پہ بھی ہوا ہے اور اپر دھیر میں ہوا ہے, سوات میں ہوا کہ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. اب یہ جاتے ہیں کہ جب وہ گاؤں میں ملیٹنٹ بنا لینے کے لیے آتے ہیں ان کو پکڑتے بھی ہیں, مارتے بھی ہیں اور پولیس کے حوالے بھی کرتے ہیں. اور آپ کو دیکھو ہنگو میں جب آپریشن کیا لوگوں نے بڑا ہم پہ آبجیکشنز کیے اور ہنگو میں آپریشن کے بعد ٹوٹل کام ہے, کام اینڈ کوائٹ. وہاں بھی 1-2 واقعہ ایسی ہوئی. ایک واقعہ میں صرف بتانا چاہوں گا ٹائم کی کمی کی وجہ سے کہ ملیٹنٹ آئے 10 اپنی وہی پورے پیرافیلیا کے ساتھ. انہیں ایک شاپ کیپر کہا کہ اتر کے نیچے دکان بند کرو. کہہ رہے تھوڑا ٹائم دے میں کرتا ہوں بند. وہ اندر گیا, اس نے کلاشن کو اٹھائی اور 5 کو وہیں ڈیر کیا, باقی بھاگ گئے. تو دس شوز دی کرج. اور لوگ کھڑے ہو رہے ہیں اور میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں. اور وہ جس مشن کے لیے اٹھے ہیں قوم ان کے ساتھ ہے, آپ کی فوج آپ کے ساتھ ہے, آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز آپ کے ساتھ ہے. آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں اور ان کو فل پروٹیکشن دیں گے. اور میں نے ایک اور بات کی تھی کہ اس مائع سیام کی جو سسپینشن ہے اس کو کمزوری نہ سمجھیں. اگر ایک فائر بھی آیا دوسری طرف سے تو ہم اس کے مقابلے میں نہ کریں گے. ٹھیک, پاکستان زندہ باد. ناظرین آپ نے رحمان ملک صاحب کی گفتگو سنی. اس گفتگو میں بے شمار خواہشیں تھی. ملک صاحب نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کو خوشحالی کے منظر تک لے کے جائیں گے ہمارے نئے صدر آصف علی زرداری صاحب. میری بھی خواہش یہی ہے اور میری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے خواب اور ان کی خواہشیں نیک جو ملک کے لیے بہتر ہیں وہ پوری کرے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.